नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सऊदी फर्मारवा शाह अब्दुल्ला का यह ख्याल है कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है, क्योंकि अगर कोई सिस्टम टॉप से रोटन हो, यानी उसके ऊपर ही गन मचा हो, तो नीचे कभी भी हालात सुधर नहीं सकते। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अमरीकी सफारतकारों से सऊदी अरब में किया, और ये बात ऐसे पता चली कि यूरोपियन वेबसाइट विकी लीक्स ने अमरीकी सफारतकारों के वो केबल और डिस्पैचेस जो हैं वो दुनिया भर के अखबारों को अपनी वेबसाइट पे लीक कर दिए हैं, जहां से बातें पता चल रही हैं। और भी बहुत से दिलचस्प इंकशाफात हुए हैं विकी लीक्स के नतीजे में, जिसमें एक इंकशाफ बड़ा अहम ये भी है कि 2007 और 2009 के दरमियान में अमरीकियों ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर रिसर्च रिएक्टर से एनरिच यूरेनियम निकालने की, स्मगल आउट करने की कोशिश की, लेकिन उसमें कामयाब ना हो सके। नाज़रीन, इसके अलावा जो एक अहम चीज़ है वो ये है कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में ये जो इंकशाफात हैं, ये जो दिलचस्प कमेंट्स हैं, जो ऑब्जर्वेशन है शाह अब्दुल्ला की, है कि ऐसे मौके पे आई हैं जब पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यौम तासीस मनाने के दिन है, और जहां नाहिद खान जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सेक्रेटरी रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक मुमताज़ रहनुमा और शख्सियत हैं, उन्होंने पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत को, यानी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब को और वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को शदीद तनकीद का निशाना बनाया, जिसके नतीजे में उनकी रुकनीत जो है वो मुअत्तल कर दी गई। इस पर भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन नाज़रीन सबसे पहले हम शुरू करेंगे विकी लीक्स से, शाह अब्दुल्ला ने क्या कहा है। और इस डिस्कशन में नाज़रीन मुझे फ़ोन पे ज्वाइन कर सकेंगे पाकिस्तान के फॉर्मर डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस जनाब हमीद गुल साहब। स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ रखती हैं मारवी मेमन साहिबा, मेरे साथ तशरीफ रखते हैं अंसार अब्बासी साहब, मुझे यहाँ ज्वाइन कर रही हैं अस्मा अरबाब आलमगीर साहिबा। लेकिन सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ जनरल साहब से। जनरल साहब, ये जो कमेंट्स हैं शाह अब्दुल्ला के जो लीक हुए हैं विकी लीक्स के नतीजे में, आप नहीं महसूस करते कि ये अनयूजुअली स्ट्रॉन्ग किस्म के कमेंट्स हैं, और क्या मतलब वजह हो सकती? नहीं, मेरा ख्याल है कि पहले दिन से ही उनके साथ कोई इनकी केमिस्ट्री जो है वो एडजस्ट नहीं हो रही सऊदी हुकूमत की, और वो जरदारी साहब को पसंदीदा शख्सियत नहीं समझते। ये बात जो है, मैं जो गुज़श्ता साल गया था सऊदी अरेबिया में, कुछ लोगों से मिलना हुआ मुझे, तो मुझे बिल्कुल ये आया हो गया कि वो पाकिस्तान के जो लेबर फोर्स है जो जानी चाहिए, इस वक्त बहुत बड़ा एक कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट वहाँ चल रहा है। उन्होंने कोई 4 मेगा सिटीज़ बनाने हैं और कोई 6 दूसरे पोर्ट सिटीज़ बनाने हैं। उसके लिए पाकिस्तान के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ थी, लेकिन उनको वो ब्लॉक कर रहे हैं। मेनली वो समझते हैं कि ये हुकूमत और बिलखसूस जरदारी साहब की जो ज़ात है, ये रास्ते में हर्डल है। अब मैं किसी ऑफिशियल की बात नहीं करता, मैं तो आम वो जो बात है, लेकिन वो लोग जो कि बाखबर लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद मेरा कतर जाना हुआ, तो तकरीबन इसी किस्म के एहसासात वहाँ भी पाए जाते थे, और कतर ने तो बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तानियों के लिए बंदिशें लगा दी हुई हैं जो पहले नहीं हुआ करती थी। तो ये बात तो दुरुस्त है, लगती है कि ऐसी कोई बात कहीं जरूर हुई होगी। लेकिन जनरल साहब, कतर में पाबंदियां लगाने का तो जनरल आसिफ अली जरदारी साहब की शख्सियत से, प्रेसिडेंसी से ताल्लुक नहीं हो सकता ना। वो तो वहां की कोई पॉलिसी होगी, फॉरेन पॉलिसी होगी, उनकी डोमेस्टिक इंटीरियर के मसाइल होंगे। नहीं, जो शेखडम्स हैं या ये जो अरब हुकूमतें हैं, इनके अंदर ये ज़ाती पसंद नापसंद बहुत अहमियत की हामिल होती है। तो जहाँ पे ज़ाती तौर पे भुट्टो साहब थे, उनके लिए किंग फैसल के ज़ाती ताल्लुकात थे, तो बहुत ज़बरदस्त। फिर वो सेकंड जो इस्लामिक कॉन्फ्रेंस यहाँ हुई लाहौर के अंदर, वो बहुत लैंडमार्क थी, और फिर दोनों रहनुमाओं को अमेरिका ने वन आफ्टर दी अदर उड़ा दिया। तो ये भी हमारे सामने मौजूद है कि जो तल्लुकात की नौइयत रहती है सऊदी अरेबिया से बिलखसूस, और बिलअमूम दूसरे अरब मुल्कों के साथ, वो उनके अंदर शख्सियात का बहुत अमल दखल होता है। शख्सियात का बहुत अमल दखल। जैसे मेरे साथ रहिए, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब मुसलसल मनफी सर हिला रहे हैं कि वो समझते हैं कि बिल्कुल एग्री नहीं कर रहे। आपसे क्या बात? नहीं, मैं ये नहीं कर रहा। एक्चुअली मैंने ऐसे तो आप हिला रहे थे मुसलसल। नहीं, मैं एक फैक्ट के ऊपर बात कर रहा हूँ। वो फैक्ट क्या है? वो इस तरह से था कि जो पिछले दिनों मैंने पिछले 3 सालों में जो हमारी लेबर एक्सपोर्ट होती है उसके बारे में एक टोटल फिगर्स दी थी, और कुछ ममालिक जिस तरह कतर की बात ये ठीक कर रहे हैं, कुवैत में हमारी बहुत कम हुई है, लेकिन सऊदी अरब में हमारी जो ह्यूमन रिसोर्स का एक्सपोर्ट है वो बहुत बड़ा है। सऊदी अरब, मैं बिल्कुल इस बात पे एग्री करता हूँ जनरल साहब से कि मुझे भी, हमें भी लगता है, और जो शुरू से ही मामला बने नहीं उनके बारे में बहुत नेगेटिव व्यूज हैं उनके जरदारी साहब के बारे में। लेकिन मैं आपको बताऊं कि उनकी मोहब्बत पाकिस्तान के साथ जो है, दैट इज उसका कोई पैरेलल नहीं है। और
یہ جو پھر اسٹیٹمنٹ آئی ہے دیکھیں بالکل سچ ہوگا اور ایسی بات ہو سکتا ہے کہیں بھی گئی ہو، لیکن میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں یہ سارا کچھ جو کیا گیا ہے وہ پاکستان، سعودی عربیہ اور ایران ان کے تعلقات خراب کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ وکی لیکس بالکل مجھے اس میں شک ہی کوئی نہیں ہے، مجھے بالکل امریکہ کی نیت پہ مجھے کوئی شک نہیں، یعنی وکی لیکس اس کے بارے میں وہ ہمارے بدترین دشمن ہیں انصار، لیکن ہمارے لیے کرائی انہوں نے وکی لیکس کی، کیسی بات؟ میں کہہ رہا ہوں بدترین دشمن ہے امریکہ، وہ ہمیشہ لیکس کرواتے ہیں پاکستان کے نیوکلیئر پروگرامز کے اگینسٹ، ہمیشہ وہ لیک کروا کے واشنگٹن پوسٹ کو دیتے ہیں، کبھی نیو یارک ٹائمز کو دیتے ہیں، کبھی وہ کیا کرتے ہیں۔ مسکرا رہی ہیں، آپ کا بھی خیال ہے سازش ہو گئی ہے پاکستان میں مسلمانوں کے خلاف؟ When the head is rotten, it affects the whole body. I really agree with that. When the head is rotten, it definitely affects the whole body. Chinese saying ہے کہ fish rots from the head. Obviously. تو اب پوائنٹ یہ ہے کہ اگر اس طرح کی باتیں ہمارے چاہے ہم مانیں یا نہ مانیں، انفارچونیٹلی مطلب انفارچونیٹلی وہ پاکستان کے صدر تو ہیں، میرے ماننے نہ ماننے سے تو کچھ ڈیولی الیکٹڈ صدر ہے، رائٹ؟ تو اگر ایک صدر پاکستان کے صدر کے لیے یہ بات کہی جا رہی ہے، ڈز ناٹ ریفلیکٹ ویل، اٹس این انٹرنیشنل ڈپلومیٹک فیاسکو آف آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ بات تو سچ ہے پر بات ہے رسوائی۔ کیا امریکنز یہ بات نہیں کرتے، برٹشرز یہ بات نہیں کرتے؟ اپنی باتیں تو انہوں نے لیک نہیں کی، انہوں نے لیک یہ دو ویوز ہیں، ایک تو یہ بات تو سچ کی ہے لیکن یہ سازش ہوئی ہے پاکستان کے خلاف۔ It's a strategic issue. یہ اسٹریٹجکلی لیک کرائی گئی ہے۔ I agree with that. اچھا آپ کا یہ بالکل absolutely ایسی کوئی بات نہیں۔ دیکھا کتنے 92,000 لیکس ہیں، اس میں سے 181 پاکستان کے اوپر ہے۔ نہیں دیکھیں، میں آپ کو بتا 2,50,000 سے 92,000 ڈاکیومنٹس، اوکے، ڈاکومنٹس ہوں گے نا، اینڈ 180 pertain to ISI فار ایگزامپل۔ یہ تو پرانی بات ہو گئی، یہ پرانی بات۔ سیم کانسیپٹ، جس وقت اس وقت ISI کو ہٹ کرنا تھا، آج پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کو ہٹ کرنا ہے، آج سعودی عرب اور ایران کے تعلقات جو پہلے سے خراب ہیں۔ It's a grand plan. It's a grand plan to embarrass Mr. Zardari. Simple. اب آگے سے آپ دونوں یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی بڑی سازش امریکیوں نے صرف اور صرف پاکستان کے کانٹیکسٹ میں پاکستان کے حوالے سے مسلمانوں کے خلاف، لیکن وہ جو وکی لیکس انہوں نے 2,50,000 اس میں کیبل ریلیز کی ہیں، اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ جرمنز کو انہوں نے کہا کہ ہیومن رائٹس کے چکر میں تم ہمارے سے پنگا نہ کرو، ٹھیک ہے؟ اس میں انہوں نے کہا کہ برلوسکونی جو ہے وہ پیوٹن کے اشاروں پہ ناچ رہا ہے، اٹالین پرائم منسٹر، نو پرابلم، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ انہوں نے کیا یورپینز کو چلو آپ کا دور اچھا ہو گیا، یہ تو کمبینیشن ہو گیا کہ صدر زرداری کے خلاف ایک سازش ہے۔ میں زرداری کے خلاف سازش نہیں ہے، یہ سازش ہے مسلمانوں کے اگینسٹ، یہ سازش مسلمانوں یار اتنی پیشنس سے وہ بیچاری اسما یہ، لیکن یہ جو سعودی، ہاں آپ نے بڑی تحمل، آپ دیکھیں یہ جو سعودی عرب کے فرما روا نے اس طرح کی باتیں کر دی، پہلے تعلقات بھی کہتے ہیں سرد مہری رہی ہے، اس میں آپ لوگوں کو اندازہ تھا کہ سعودی عرب میں اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کے درمیان میں اتنی زیادہ تلخیاں ایگزسٹ کرتی ہیں؟ کوئی تھا آپ لوگوں کو آئیڈیا، اور از اے شاک ٹو یو؟ ویدر وٹ ایور گورنمنٹ از ان پاکستان، ہماری ایک نیشنل پالیسی ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ اور چند اور ممالک ہیں جن کے ساتھ ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں، دیر از نتھنگ، نو سیکنڈ پوائنٹ ان دیٹ۔ وہ تو ٹھیک ہے نا، لیکن اس کا آپ لوگوں کا اندازہ تھا کہ اتنی تلخیاں ہیں، اتنے منفی طریقے سے ویو کرتے ہیں پریزیڈنٹ آصف علی؟ اگر پاکستان کی انٹرنل پالیسیز، خواہ وہ کوئی ملک بھی ہو، خواہ وہ سعودی عرب ہو یا کوئی پالیسیز کی تو بات نہیں ہو رہی نا، پالیسی کی بات نہیں ہو رہی، پرسن کی بات ہو رہی ہے۔ زرداری کو لانے والے امریکنز خود، زرداری صاحب کو لانے والے امریکنز خود نہیں، آپ کے ٹائم میں تو میں نہیں بول رہی تھی۔ دیکھیں جب ہمارے الیکشن ہوتی ہے، ہماری عوام ووٹ کرتی ہے، دیٹ ہیز گاٹ نتھنگ ٹو ڈو وتھ اینی کنٹری، خواہ وہ کوئی ملک بھی ہو، بہت بڑا ہو یا بہت چھوٹا ہو، اور پاکستان کی کیا تعلقات